अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दिल इम्तियाज और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ अरसे पहले फ्रांस के शहर पेरिस में एक सर्वे करवाया और उन्होंने देखा कि वो कौन से इलाके हैं जहां पर बहुत ज़्यादा शोर है और उस शोर का आबादी पर क्या असर हो रहा है। इस रिसर्च ग्रुप ने जब बहुत ज़्यादा तहकीक की तो उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट शाया की और उस रिपोर्ट में उन्होंने बताया कि वो इलाके जहां पर रोड्स हैं, जहां पर मोटरवेज हैं, रोड्स हैं, बड़ी तेज़ी से गाड़ियों गुजर रही हैं, या जहां पर ट्रेन ट्रैक्स हैं, या जहां पर एयरपोर्ट्स हैं, ये वो इलाके हैं जो कि शोर का मंबा है। यहां से बहुत ज़्यादा शोर उभरता है और इनके गिर्द जो आबादियां हैं उनको इस शोर की वजह से बहुत परेशानी का सामना है। उनको डायबिटीज़ हो रही है, उनको हार्ट के मसले हो रहे हैं, उन्हें स्ट्रेस हो रहा है, क्योंकि शोर की वजह से एक हार्मोन प्रोड्यूस होता है जिसे कॉर्टिसोल कहा जाता है और वो स्ट्रेस हार्मोन है जो कि हमारी बॉडी में जाता है और सेल लेवल पर जाके चीज़ों को डैमेज करना शुरू कर देता है। उन्हें नींद के मसाइल हैं और उनका तौलीदी निज़ाम, रिप्रोडक्शन सिस्टम भी सही तरीके से काम नहीं कर रहा। ये एक बहुत बड़ी रिपोर्ट थी जिस पर बहुत ज़्यादा बहस की गई और फिर देखा गया कि शोर का तो डायरेक्ट इफेक्ट हमारी ज़िंदगी पर है। हम कितनी देर जिंदा रहेंगे, इस पर डायरेक्टली इफेक्ट है शोर का। तो फिर शोर को किस तरीके से काबू किया जाए। लेकिन क्या शोर का इफेक्ट सिर्फ हमारी सेहत पर ही है? क्या हमारे पढ़ने के निज़ाम को, लर्निंग के एबिलिटी को शोर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता? मैं आपको एक और एक्सपेरिमेंट की तरफ लेकर चलता हूँ। ये एक्सपेरिमेंट करना पड़ा हमें न्यूयॉर्क के एक इलाके मैनहट्टन में। मैं आपको लेकर चलता हूँ 1960 के दहाई में, जब मैनहट्टन के बीच में ट्रेन ट्रैक्स बने हुए थे और ट्रेन्स गुजरती थी। शहर के बीच में ट्रेन गुजर रही है और हर 30 सेकंड के बाद, हर 2 मिनट के बाद एक ट्रेन गुजरती थी। और जिस इलाके से ट्रेन गुजरती वहां पर बहुत से स्कूल भी थे। अब उन स्कूलों में टीचर्स पढ़ा रहे होते थे तो अचानक ट्रेन आती थी, वो रोकते थे बच्चों को और फिर ट्रेन जब गुजरती थी शोर के साथ और उसके बाद दोबारा पढ़ाना शुरू कर देते थे। तो उन स्कूलों पर जब रिसर्च की गई तो पता चला कि यहाँ पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो बाकी स्कूलों से, जो कि उस ट्रैक से बहुत दूर हैं, 6ठी क्लास तक बच्चों पर रिसर्च की गई। 6वीं क्लास में तो वो 1 साल पीछे रह जाते हैं। यानी उनकी जो रीडिंग की कैपेबिलिटी है वो 1 साल पीछे है उन बच्चों से जो कि खामोश इलाकों में पढ़ते हैं। और इस स्टडी की वजह से उन स्कूलों में पैड्स लगाए गए, अकूस्टिक पैड्स लगाए गए जो कि शोर को एब्जॉर्ब कर लेते थे। और जैसे ही वो पैड्स लगाए गए और क्लासरूम को आइसोलेट किया गया ताकि उसमें शोर ना आए, तो पता चला कि बच्चों की रीडिंग की और दूसरे एबिलिटीज़, जो पढ़ने लिखने की एबिलिटीज़ हैं, उनमें फ़ौरन इजाफा होना शुरू हो गया। और हमें ये पता चल गया कि हमें अंडरग्राउंड ट्रेन की ज़रूरत है, जो कि आज आप अगर जाएं मैनहट्टन में या न्यूयॉर्क में तो आपको नज़र आती हैं। शोर का असर सिर्फ इंसानों पर नहीं होता, बल्कि ये तो हर स्पीशी पर होता है। स्पेशली वो स्पीशीज़ जो कि शहरों में रहती हैं, शहरों के करीब रहती हैं, उन पर तो शोर का असर बहुत ही ज़्यादा होता है। मैं आपको एक और एक्सपेरिमेंट की तरफ लेकर चलता हूँ और ये एक्सपेरिमेंट किया गया जहाँ पर एक सड़क जो कि 700 मीटर लंबी है और काफ़ी चौड़ी है, उसको सिमुलेट किया गया। उसको सिमुलेट करने का मतलब यह है कि वहाँ पर स्पीकर लगाए गए जंगल में, एक इलाके में जहाँ पर उतना शोर पैदा किया गया जो कि इस रोड पर चलती हुई गाड़ियाँ पैदा करती हैं। और फिर देखा गया कि इस शोर में, जिसमें इंसान तो बड़े आराम से रह लेते थे, क्या परिंदे इस शोर को महसूस करते हैं? और जब वहाँ पर ये एक्सपेरिमेंट किए गए, बड़े बड़े स्पीकर लगाकर ये काम किया गया, तो पता चला कि परिंदे वहाँ से जाना शुरू हो गए। ये वो शोर था जो एक आम न्यूयॉर्क का बंदा रोज फेस करता है, लेकिन परिंदे वहाँ से निकलना शुरू कर गए। और जो परिंदे पीछे रह गए उन पर जब तहकीक की गई तो पता चला कि वो परिंदे, उनका वजन कम रह गया जब वो आहिस्ता आहिस्ता बड़े हुए और उनके स्ट्रेस लेवल्स बहुत ज़्यादा थे। तो इसका मतलब यह है कि ये सिर्फ हम पर नहीं असरअंदाज करता, बल्कि परिंदों पर भी असरअंदाज करता है। तो क्या ये आबी हयात पर भी असरअंदाज करता है? कनाडा की एक टीम कुछ अरसे पहले अपने समंदर में व्हेल मछलियों पर रिसर्च कर रही थी और उनके स्ट्रेस लेवल्स देख रही थी। यानी स्ट्रेस लेवल देखने का मतलब यह है कि जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो हमारी बॉडी में एक हार्मोन प्रोड्यूस होता है जिसे कॉर्टिसोल कहा जाता है। तो कॉर्टिसोल के लेवल को मॉनिटर किया जाता है कि क्या वो ज़्यादा है या कम है। उससे पता चलता है कि क्या ये जानवर या इंसान स्ट्रेस में है या नहीं है।
تو انہیں نظر آیا کہ ویل مچھلی کے سٹریس لیولز زیادہ تھے، اور ساتھ ہی بالکل اسی وقت جب وہ یہ ایکسپیریمنٹ کر رہے تھے تو اچانک ویل مچھلیوں کے سٹریس لیول نیچے چلے گئے، اور وہ بڑے حیران ہوئے. وہ دیکھتے رہے لیکن کچھ عرصے کے بعد پھر سٹریس لیول واپس آ گئے. انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر ایسا ہوا کیا کہ ویل مچھلیوں کے سٹریس لیول ایک دم نیچے چلے گئے اور اب دوبارہ واپس آ گئے. اور انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ سمندر کے ساتھ جتنے بھی ملحق علاقے ہیں ان میں کوئی چینج تو نہیں آئی، اور چینج تو آئی تھی، اور وہ چینج تھی 9/11. جب 9/11 کے دھماکے ہوئے، ان دھماکوں کی باعث جتنی بھی ہماری سی شپمنٹس تھی ان کو روک دیا گیا، سمندر کی نقل و حمل کو روک دیا گیا، ہوائی جہازوں کی نقل و حمل کو روک دیا گیا، اور اس کی وجہ سے شور پیدا ہونا کم ہو گیا. اور جب سمندروں میں شور کم ہوا، پانیوں کے اندر شور کم ہوا، تو ویل مچھلی کے سٹریس لیول نیچے گر گئے، وہ کم سٹریس میں آ گئی. کچھ عرصے تک یہ کام رہا، اور اس کے بعد جب چیزیں نارمل ہوئی تو دوبارہ بالکل وہی جہاز دوبارہ اڑنا شروع ہو گئے سمندروں کے اوپر سے، اور اسی طریقے سے بحری جہاز اڑنا شروع ہو گئے جن کے بڑے بڑے پروپیلرز تھے، جو کہ فینس تھے، موو کرتے تھے، آواز نکالتے تھے، اور پانیوں میں وہ آواز بہت دور تک جاتی تھی. اور ویل مچھلیوں کے اور باقی بھی آبی حیات کے یقیناً سٹریس لیول واپس آ گئے. تو اگر سٹریس لیول ویل مچھلی پر اثر انداز ہو سکتے ہیں، اور وہ بھی شور کی وجہ سے، تو ہماری باڈی پر کیوں نہیں اثر انداز ہوں گے؟ اب بہت سے شہروں میں اکوسٹک پولیس بنائی جا رہی ہے جو کہ اس شہر کے شور کے پیمانے کو ناپیں گے، دیکھیں گے کہ کتنا شور ہے اور کہاں پر زیادہ شور ہے. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر شور زیادہ ہوگا تو اس سے لوگ سٹریس میں چلے جاتے ہیں، اور اگر لوگ سٹریس میں جائیں گے تو وہ ایک دوسرے سے لڑائی کریں گے، اور ان کی اپنی صحت بھی خراب ہوگی، اور میڈیکل فیسلٹیز پر بھی بہت زیادہ دباؤ آئے گا. اس لیے یہ جانا جاتا ہے کہ کسی شہر میں کن کن علاقوں میں زیادہ شور ہے، اور ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. اگر کوئی بندہ صبح صبح نومیٹک ہیمر سے سڑک توڑنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے پکڑا جائے اور اس کا چلان بھی کیا جائے، اسے سزا بھی دی جائے کیونکہ اس نے شور پیدا کیا ہے. لیکن ہم اگر اپنے ملک کی طرف آئیں تو 14 اگست میں ہم سائلنسر نکال کر موٹر سائیکل کو زور زور سے چلاتے ہیں، جس کی وجہ سے اتنا شور پیدا ہوتا ہے کہ ایک سٹڈی جو فرانس میں کی گئی، اس سٹڈی میں یہ بتایا گیا کہ ایک موٹر سائیکل، سائلنسر نہیں نکالا اس کا، ایک موٹر سائیکل جب رات کو نکلتا ہے تو وہ ہزاروں لوگوں کو جگا دیتے ہیں، اور ہزاروں لوگ اس کی وجہ سے مشکل میں آتے ہیں. تو اگر آپ سائلنسر نکال کر ایک موٹر سائیکل چلاتے ہیں تو اس کا جو شور ہے وہ تقریباً 120 ڈیسیبل تک چلا جاتا ہے. انسان 80 ڈیسیبل سے اوپر اگر شور ہو تو وہ انسان کو سٹریس دینا شروع کر دیتا ہے اگر زیادہ عرصے تک وہ شور میں رہے. ہم 120 ڈیسیبل تک موٹر سائیکل سے شور نکالتے ہیں، اور وہ شور بزرگوں کو بھی جا رہا ہوتا ہے، بچوں کو بھی جا رہا ہوتا ہے، اور وہ ان سب کو ڈسٹرب کر رہا ہوتا ہے. اور جب وہ ان کو ڈسٹرب کر رہا ہوتا ہے تو نہ صرف وہ ان کی ہیلتھ کو کم کر رہا ہوتا ہے بلکہ سٹریس لیول کو، کیونکہ وہ گھروں میں چیخنا شروع ہو جاتے ہیں، لوگ جاگ جاتے ہیں، ان کے سٹریس لیول کو بھی برے طریقے سے امپیئر کرتا ہے. تو میرا یہ سوال ہے کہ کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کسی کو زہر کا ٹیکہ لگائیں؟ اگر میں آپ سے یہ سوال پوچھوں تو آج کے بچے اور نوجوان کہیں گے کہ نہیں یہ کیسی بات کر دی، ہم کیسے زہر کا ٹیکہ لگا سکتے ہیں، ہم کسی کو کیسے مار سکتے ہیں. لیکن جب آپ سائلنسر نکال کر موٹر سائیکل چلاتے ہیں، یا جب آپ اونچی آواز میں سڑک پر بات کرتے ہیں، یا کسی قسم کا شور پروڈیوس کرتے ہیں جبکہ آپ کے ساتھ والے لوگ سو رہے ہیں، یا رات کا وقت ہے، سونے کا وقت ہے، آرام کا وقت ہے، تو آپ ایک زہر کا ٹیکہ ہی اپنے ہمسائے کو لگا رہے ہیں. تو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے ان باریک چیزوں کو کہ شور بھی ایک بہت ناپسندیدہ چیز ہے، اور یہ بھی لوگوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے، اور یہ لوگوں کو زہر کی طرح باڈی میں چینجز لا سکتی ہے. جب تک یہ ادراک ہمیں نہیں ہوگا، جب تک ہم یہ چیزیں سوچیں گے نہیں اس طریقے سے، تب تک ہم شور کو بہت بری چیز نہیں سمجھیں گے. اور اسی وجہ سے جب ریسنٹلی میں لاہور میں ایک شادی میں گیا اور رات کو ہم سوئے ہوئے تھے تو ایک موٹر سائیکل بار بار آگے پیچھے ہوا، ریسنگ موٹر سائیکل تھا اور اس کی بہت زیادہ آواز تھی. تو اس دن میں نے سوچا کہ میں یہ ویڈیو ضرور بناؤں گا اور لوگوں کو
اویئرنس دوں گا کہ شور کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ جب آپ بغیر سائلنسر کے موٹر سائیکل چلائیں یا آپ شور پروڈیوس کریں تو آپ ایک مرتبہ ذہن میں ضرور سوچیں کہ آپ ساتھ والے کو زہر کا ٹیکہ لگا رہے ہیں اور اس کا جواب بھی آپ کو ہی دینا ہوگا۔ تختے آن لائن کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور اس علم کو دوسروں تک پہنچا دیجیے۔